हुस्न देखिया बहुराया ए जलल जलाया कश्मीर तबाह होया ए जलल जलाया ए जलल जलाया कश्मीर तबाह होया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आपको मालूम है कि 2005 3 रमज़ानुल मुबारक 8:52 पर आज़ाद कश्मीर में एक ज़लज़ला हुआ, एक सानहा पेश आया कि जिसमें घर टूट गए, जानें चली गई और हमारे जानने वाले चाहने वाले हमारे प्यारे हमसे बिछड़ गए। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं चौधरी हम्माद साहिब, जो कि हक सच के बानी हैं। आज हम उनसे इसी हवाले से बात करेंगे। बहुत शुक्रिया चौधरी हम्माद साहिब, आपने हमें ज्वाइन किया और कीमती वक्त दिया। चौधरी हम्माद साहिब, ये फरमाइएगा कि आपका ताल्लुक जैसे आज़ाद कश्मीर के दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद से है। जब 2005 का सानहा ज़लज़ला पेश आया तो उस वक्त 8:52 पर 3 रमज़ानुल मुबारक आप क्या कर रहे थे, और जब ज़लज़ला पेश आया तो आपने अपनी जान को कैसे बचाया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूँगा, आपने अपने कीमती वक्त निकाला और आप यहाँ तशरीफ़ लाए। तो 8 अक्टूबर को मैं स्कूल में था, हमारा कंप्यूटर का पेपर था। तो जो ही हम पेपर कर रहे थे तो लास्ट सवाल थे, वो मैंने सवाल लिखे ही है, फिर उसके बाद हमें समझ नहीं आई क्या हुआ है। काफ़ी गर्द गुबार हो गया, हमें घेर लिया, पूरे आसमान पे गर्द गुबार नज़र आ रहा था। तो हमारी जो स्कूल की बिल्डिंग थी वो दरम बरम हो गया, सब सिस्टम निज़ाम। काफ़ी हमारे दोस्त अहबाब उस्ताद कराम काफ़ी शहीद हो गए। तो अल्लाह पाक का हम पे करम हुआ, काफ़ी में भी थोड़ा बहुत हल्का फुल्का ज़ख्मी हुआ। तो उसके बाद काफ़ी गर्द गुबार ने मुझे घेर लिया, काफ़ी मेरे अंदर तक गर्द चली गई। उसके बाद काफ़ी दोस्तों ने मेरे साथ तामन किया, मुझे पकड़ा, ज़ोर से पकड़ के उठाया। तो उन्होंने कहा चलें बाहर इधर से भागें, कोई आपको बुला, कोई ईंट कोई चीज़ आके दीवार ऊपर लगेगी तो आप भी मारे जाएंगे। तो बड़ी मुश्किल से मैंने हिम्मत की, तो उधर से बाहर निकले। स्कूल से बाहर हम गेट पे पहुंचे तो पीछे से बिल्डिंग सब कोई ज़मींदोज़ हो गई थी, काफ़ी नुकसान हो गया था। यानी जब हज़ारों की बिल्डिंग गिरी थी तो आप उससे बाहर आ चुके थे? हाँ, बिल्डिंग, जी, हम जो ही बाहर निकले पीछे से बिल्डिंग भी गिर गई, काफ़ी दीवारें भी गिर गई। हमारी जो उधर टैंकी थी पानी की, वो भी काफ़ी वो गिर गई, वो सारा पानी बह गया। तो इतने पानी की घोंड नहीं थी, मैं अगर उसके साथ कुल्ली करता या 2 घोंड पानी पीता। तो बड़ी मुश्किल से मैंने अपने आप को संभाला। तो फिर हम उधर से बाहर निकले, बाहर भी देखा काफ़ी लोग लाशें पड़ी हैं, सियाम काफ़ी हो, शोर शराबा काफ़ी हो, खौफ और राज फैला हुआ था। तो बस इस तरह। जैसा कि 2005 का सानहा पेश आया, इस सानहा के अंदर यहाँ तक कि कफन नहीं था कि उस कफन के अंदर हम अपने प्यारों को दफना सकें, पानी नहीं था कि उनको हम गुस्ल दे के दफना सकें। इसी तरह लाशों को कब्रों में उतारा जा रहा था और बाज़ लाशें तो इसी तरह फेंक के लोग भाग रहे थे कि इस वक्त अफरा तफरी की हालत थी और गहमा गहमी पैदा थी। तो चौधरी हम्माद, ये फरमाइएगा कि जब आप स्कूल से निकले होंगे तो जाहिर सी बात है आपको घर की फिक्र हुई होगी, वालदा कैसी हैं, वालिद कैसे हैं। जब आप घर पहुँचे तो घर के हालात, यानी आपके इलाके के हालात कैसे थे? तो उसके बाद हम उधर से घर की तरफ मैं आने लगा। उधर से हम तो काफ़ी रास्ते टूट फूट गए थे, रोडें वगैरह गिर गई थी। तो काफ़ी ये पोल वगैरह हो गए, बिजली की तारें होंगी, ये रोड पे गिरी हुई थी। तो इस वजह से हमें घर उस टाइम नहीं आ सका। तो कोई राब्ता भी नहीं था फ़ोन पे, सब राब्ते मुनक़ता हो गए थे। तो फिर मैं उधर से मामू के घर चला गया, फिर जाके मैं दूसरे या तीसरे दिन घर आया। जब रोडें ठीक हुई, काफ़ी वो हालात ज़रा बेहतर हुए, तो उसके बाद अल्लाह का करम हुआ, हमारा घर भी बच गया। तो हमारे वालिदैन, वालदा, बहन भाई, अजीज़ व क़रीब काफ़ी माशाल्लाह जानी नुकसान बहुत कम हुआ हमारा।
بہت ہی کم ہوا ہے. لیکن کشمیر میں تو مالی نقصان بہت زیادہ ہوا. بالکل. میں اپنی میں بتا رہا ہوں گھر کا فیملی کا علاقے کا الحمدللہ ادھر گوجرے کا. تو باقی جو ہے تو باقی بہت نقصان ہوا ہے مالی لحاظ سے نا. تو کیا وہ نقصان پورا ہوتے جا رہا ہے؟ جی کیا وہ نقصان پورا ہو رہا ہے ایسا آہستہ وقت کے ساتھ ساتھ؟ مالی تو ہو رہا ہے تو باقی جو جانی ہے وہ تو پورا نہیں ہو سکتا. جو ہم سے بچھڑ گئے ہیں جو ہمارے عزیز و اقارب تھے, پڑوس والے تھے, دوست احباب تھے, استاد کرام تھے کافی, وہ ہم سے بچھڑ گئے تو ان کو وہ داد میں ہمارے دل میں داد رہے گا مرتے دم تک, تو وہ ہم نہیں بلا سکتے. تو جب یہ 2005 کا سانحہ پیش آیا, رمضان المبارک تھا, روزے کی حالت میں جو شہید ہوئے لوگ, اس واقعے پر یعنی اس سانحہ پر کیا باہر کے ممالک نے بھی آپ کی امداد کی؟ جی بہت کافی ممالک نے ماشاءاللہ ہمارے ساتھ تعاون کیا. پاکستان ہو گیا, ترکی, یہ چائنا والوں نے کافی ریلیف ہمیں فراہم کی, کافی ہمارے ساتھ آ کے انہوں نے تعاون کیا. تو انشاءاللہ اس ہم وقت نیکی نہیں بھول سکتے. اس وقت ڈاکٹروں کی تعداد کم تھی تو انہوں نے طبی امداد آپ کو کیسے فراہم کی؟ جی اس وقت آپ کو طبی امداد کیسے فراہم ہوئی؟ جو بیمار ہو گئے یعنی جن کو زخمیں آئی, جن کو چوٹیں لگی, جن کو خراشیں آئی, تو ان کو طبی امداد انہوں نے کیسے گھر گھر آ کے باقاعدہ ٹریٹمنٹ کی, جو میڈیسن تھی وہ انہوں نے دی, کیمپس وغیرہ لگا کے انہوں نے کافی تعاون کیا کیا. یہ کشمیر کے ہی ڈاکٹرز تھے کہ جنہوں نے کیمپس وغیرہ لگائے یا باہر سے آئے؟ پاکستان سے بھی تھے, کافی باہر کے ممالک سے بھی تھے, ترکی سے تھے, چائنا سے تھے, تو کافی باہر کے لوگ, کافی ڈاکٹر کافی نے تعاون کیا. تو کیا آپ نے بھی کسی کے ساتھ تعاون کیا اس سانحہ پر؟ جی ہم نے بھی کافی تعاون کیا ہے اپنے پڑوس میں, کافی عزیز و اقارب میں جو جائے جن کا زیادہ مالی نقصان ہوا ہے, جانی ہوا ہے. تو یہ کتنے عرصے تک لوگ باہر سوتے رہے, یعنی سڑکوں پر یا میدانوں میں کتنا عرصہ تک یہ چلتا رہا کہ باہر سونا, باہر کھانا, باہر پینا؟ یہ لگ بھگ کم از کم 4-5 ماہ ہم خود باہر رہیں, ٹینٹوں میں رہیں, کافی مشکل وقت گزارا ہے. اوپر سے شدید ٹھنڈ تھی, تو پھر بھی اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کافی لوگوں سے ہم بہتر ہیں. کوئی ایسے لوگ بھی تھے جن کے پاس کوئی اوپر اپنا ساتھ ڈھانپنے کے لیے چادر تک نہیں تھی. تو یہ کھانا پینا کیسے پورا ہوتا رہا اس دوران؟ یہ کافی لوگوں نے, دکاندار حضرات نے کافی یہ بڑا پن دکھایا. انہوں نے اپنے دکانوں میں سے سامان وغیرہ نکال کے خود فری فنڈ اللہ کی رضا کے لیے انہوں نے دیا. تو اس کے علاوہ کافی ریلیف باہر کے ممالک نے, پاکستان ہمارے بھائی نے, انہوں نے کافی ہمارے ساتھ تعاون کیا حال لحاظ سے. جی سامعین, آپ نے سنا کہ چودھری حماد کی گفتگو سنی آپ نے. آپ دیکھ رہے ہیں باکسمنٹری چینل, اور باکسمنٹری چینل کے ساتھ میں ہوں باکسمنٹری چینل کا رپورٹر محمد فواد آفتاب, آزاد کشمیر کے دارالحکومت مظفرآباد سے.